too. I'm feeling you, baby. I hope you feeling me too. I'm feeling you, baby. I hope you feeling me too. दोहा में इस वक्त सुबह के ठीक 9 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने कहा है कि कतर ने अवाम को कोरोना वायरस से महफूज रखने के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात किए। वर्ल्ड कप 2022 के लिए तैयार किए जाने वाले स्टेडियम्स में 90% तामीर मुकम्मल करके कतर ने साबित कर दिया है कि वो एक महफूज और सेहतमंद माहौल में आलमी कप की मेज़बानी के लिए तैयार है। और मुल्क में कोविड-19 से रिकवर होने वाले मरीजों की तादाद 44,338 हो गई है। प्लाज्मा के जरिए इलाज कारगर साबित हो रहा है। और अब पेश खिदमत है आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने कहा है कि कतर ने अवाम को कोरोना वायरस से महफूज रखने के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात किए। उन्होंने कहा कि कतर ने आलमी सतह पर इस बीमारी का इलाज दरियाफ्त करने के लिए जारी कोशिशों की सपोर्ट के लिए $20 मिलियन का अतिया भी दिया है, क्योंकि वो समझता है कि बैनुल अक़वामी ताउन और प्लूरलिज़्म अहम अनासिर हैं। बरतानिया के चैनल स्काई न्यूज़ के साथ बातचीत करते हुए नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि कतर एक महफूज और सेहतमंद माहौल में वर्ल्ड कप फुटबॉल 2022 की मेज़बानी के लिए बिल्कुल तैयार है। वाज़ेह है कि हाल में कतर ने वर्ल्ड कप 2022 के लिए तामीर किए जाने वाले नए स्टेडियम्स में से तीसरे स्टेडियम की तकमील का ऐलान किया है। एजुकेशन सिटी स्टेडियम का बाकायदा इफ्तिताह 15 जून को एक तकरीब के जरिए किया जाएगा, जिसमें कोविड-19 से मुकाबला करने वाले फ्रंट लाइनर्स को खराज तहसीन या ट्रिब्यूट पेश किया जाएगा। कतर इससे कबल 2017 में खलीफा इंटरनेशनल स्टेडियम और मई 2019 में अल जुनूब स्टेडियम का इफ्तिताह कर चुका है, जबकि अल बैत स्टेडियम, अल खौर और अल रैयान स्टेडियम का इफ्तिताह भी आइंदा चंद माह के दौरान मुतवक्के है, जबकि सुमामा स्टेडियम, रास अबू अबूद स्टेडियम और इफ्तिताही और इख्तितामी तकरीब की मेज़बानी करने वाले लूसेल स्टेडियम में तामीराती काम जोर और शोर के साथ तयशुदा वक्त के मुताबिक आगे बढ़ रहा है। नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि ये एक यादगार और शानदार वर्ल्ड कप होगा। वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि मुल्क में कोविड-19 के मजीद 1,811 मरीज सेहतयाब हो गए हैं और रिकवर होने वालों की कुल तादाद 44,338 हो गई है, जबकि कल 1,595 नए केस भी रजिस्टर किए गए। वज़ारती बयान में बताया गया कि 3 मरीज जिंदगी की जंग हार गए। कोविड-19 को शिकस्त देकर सेहतयाब होने वाले मरीजों की तादाद में तेजी के साथ इजाफे से साफ जाहिर है कि मुल्क में हिफ्ज़ान सेहत या हेल्थ केयर का शानदार निज़ाम है। मुताद्दी अमराज या कम्युनिकेबल डिसीज़ सेंटर में मेडिकल डायरेक्टर डॉक्टर मुना अल मुसलमानी ने कतर टीवी के साथ बातचीत करते हुए कहा कि शदीद मर्ज वाले अफराद के इलाज में प्लाज्मा भी इस्तेमाल किया जा रहा है और अब तक 170 से ज़ायद मरीजों को प्लाज्मा दिया गया है और उनमें से आधी तादाद की सेहत में वाज़ेह बेहतरी आई और वो सेहतयाब हो गए। रिकवर होने वाले मरीजों की तादाद में इजाफा वायरस को कंट्रोल करने के हवाले से एक पॉजिटिव इशारा दे रहा है। आलमी सतह पर कोरोना वायरस के नतीजे में मरने वालों की तादाद 4 लाख से ज्यादा हो गई है, जबकि अब तक 70 लाख से ज्यादा अफराद इसका शिकार हो चुके हैं, जिनमें से तकरीबन 35 लाख रिकवर हो गए हैं। ताज़ा आदाद शुमार के मुताबिक सबसे ज्यादा हलाकतें अमरीका में हुई, जो आलमी सतह पर होने वाली अमवात का 1/4 हैं, लेकिन
جنوبی امریکہ کے ملکوں میں حالیہ دنوں میں مرنے والوں کی تعداد تیزی کے ساتھ بڑھتی جا رہی ہے، بالخصوص برازیل میں مریضوں کی تعداد اور اموات دونوں میں بے پناہ اضافہ ہوا ہے۔ دوسری جانب اس بیماری کا علاج دریافت کرنے کی کوششیں بھی زور و شور کے ساتھ جاری ہیں اور کئی ملکوں میں کلینکل ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں۔ جاپان نے ویکسین کی تیاری کے لیے ایک نئے منصوبے کا اعلان کیا ہے جس میں پہلے سے کم وقت لگے گا۔ ویکسین کی تیاری اور بیماری کے مقابلے کے لیے G20 میں شامل ملکوں نے $21 ارب خرچ کرنے کا عہد کیا ہے۔ امریکہ کی مختلف ریاستوں میں نسلی امتیاز کے خلاف لگاتار دوسرے ہفتے بھی مظاہرے ہو رہے ہیں۔ دارالحکومت واشنگٹن سمیت ملک کے دیگر شہروں کے علاوہ یورپ میں بھی لوگ سڑکوں پر ہیں۔ یہ مظاہرے جارج فلائیڈ نامی سیاہ فام امریکی کے پولیس کے ہاتھوں قتل کے بعد پھوٹ پڑے تھے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دارالحکومت واشنگٹن میں 10,000 فوجیوں کو تعینات کرنے کا حکم دیا تھا، لیکن وزیر دفاع اور چیف آف جوائنٹ اسٹاف نے صدر کی درخواست کو یہ کہہ کر رد کر دیا کہ یہ ملکی قانون کی خلاف ورزی ہے۔ امریکی صدر نے حکم نامہ یہ کہہ کر واپس لے لیا کہ اب صورتحال انڈر کنٹرول ہے۔ بظاہر لگ رہا ہے کہ وائٹ ہاؤس اور فوج کے درمیان حالات نارمل نہیں ہیں۔ ادھر امریکہ کے متعدد سابق وزرائے دفاع اور درجنوں سابق فوجی اہلکاروں نے ایک مشترکہ پیغام میں صدر ٹرمپ پر الزام لگایا ہے کہ انہوں نے مظاہرین کے مقابلے کے لیے فوجیوں کو سڑک پر اتارنے کا سوچ کر اپنے عہدے کے حلف اور آئین کے ساتھ غداری کی ہے۔ اس پیغام پر دستخط کرنے والوں میں سابق ڈیفنس منسٹر جیمز میتھیز بھی شامل ہیں۔ حالیہ سروے رپورٹس کے مطابق امریکی صدر کی عوامی مقبولیت میں کمی آ رہی ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن آل ثانی نے اپنے ایک ٹی وی انٹرویو میں کہا ہے کہ قطر خلیجی بحران کا طویل المیعاد حل نکالنے کے لیے کھلے دل کے ساتھ بات چیت کے لیے تیار ہے، بشرطے کہ اس کی خود مختاری کا احترام کیا جائے اور عالمی قوانین کی خلاف ورزی نہ کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ قطر کے محاصرے سے GCC کو نقصان پہنچا ہے اور یہ ادارہ تاحال اپاہج ہے۔ انہوں نے کہا کہ امیر کویت اور امریکہ کی جانب سے ثالثی کی کوششیں جاری ہیں، لیکن فی الحال سعودی عرب اور امارات کی جانب سے قطر ایئر ویز کے لیے فضائیں کھولنے کے سلسلے میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ کورونا وائرس کے متعلق ریاض میں خلیجی وزرائے صحت کے اجلاس میں شرکت کے لیے قطر کی وزیر صحت کو اس وقت اجازت دی گئی جب اجلاس ختم ہو چکا تھا، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ بحران کو سنجیدگی سے نہیں لیا جا رہا ہے۔ اور چین میں سائنس اور ٹیکنالوجی کے وزیر مسٹر وانگ شی گونگ نے کہا ہے کہ کووڈ-19 کے علاج کی ویکسین تیار ہو جانے کے بعد چین اس کو مفت میں پوری دنیا کے لیے پیش کر دے گا۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن آل ثانی نے کہا ہے کہ قطر نے عوام کو کورونا وائرس سے محفوظ رکھنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے۔ ورلڈ کپ 2022 کے لیے تیار کیے جانے والے اسٹیڈیمز میں 90% تعمیر مکمل کر کے قطر نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ ایک محفوظ اور صحت مند ماحول میں عالمی کپ کی میزبانی کے لیے تیار ہے۔ اور ملک میں کووڈ-19 سے ریکور ہونے والے مریضوں کی تعداد 44,338 ہو گئی ہے۔ پلازما کے ذریعے علاج کارگر ثابت ہو رہا ہے۔ اسی کے ساتھ اردو ریڈیو قطر سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا دوسرا نیوز بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ تکنیکی معاون سلمان المومن کے ساتھ عبید طاہر کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔